बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। तो दोस्तों, आज जो वाक़या हम आपके गोश गुज़ार करने लगे हैं वो है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की किश्ती किस दरख्त से बनी और कितना अरसा लगा। बाज़ उलमाए सलफ़ ने फ़रमाया, जब अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल की तो अल्लाह ने हुक्म दिया कि ज़मीन में एक दरख्त लगाओ ताकि वो तैयार हो जाए, इसकी लकड़ी से किश्ती बनाई जाए। नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म पर अमल करते हुए दरख्त लगाया और इसके तैयार होने में 100 साल और बाज़ की राय के मुताबिक 40 बरस लग गए। वल्लाह आलम। मोहम्मद बिन इसहाक़ सूरी से बयान करते हैं कि वो सागवान की लकड़ी थी और बाज़ कहते हैं कि वो सनोबर के दरख्त की थी और तौरात में दूसरे कौल के मुताबिक सराहत है। इमाम सूरी फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि इसकी लंबाई 80 हाथ बनाई जाए और इसके अंदरूनी और बैरूनी हिस्सों पर तारकोल लगाई जाए। इसके सामने वाला हिस्सा ऊपर को उठा हो ताकि वो पानी को चीर सके। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती लंबाई और चौड़ाई कितनी थी? हज़रत फ़तादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि इसकी लंबाई 300 हाथ और चौड़ाई 50 हाथ थी और तौरात में भी यही है जिसका मुझे देखने का मौका मिला है। हज़रत हसन बसरी फरमाते हैं कि इसकी लंबाई 600 हाथ थी और चौड़ाई 300 हाथ थी। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि इसकी लंबाई 1200 हाथ और चौड़ाई 200 हाथ थी। एक कौल ये भी है कि लंबाई 2000 और चौड़ाई 100 हाथ थी। सब अहले राय कहते हैं कि इसकी बुलंदी 30 हाथ थी। वो किश्ती 3 मंजिलों वाली थी और हर मंजिल 10 हाथ ऊंची थी। निचला हिस्सा चौपायों और जंगली जानवरों के लिए था, दरमियानी हिस्सा इंसानों के लिए था और सबसे ऊपर वाला परिंदों के लिए मखसूस था। इसका दरवाज़ा चौड़ाई की जानिब था और इसको ऊपर से एक ढक्कन से मुकम्मल तौर पर बंद किया गया था। अल्लाह ताला ने फरमाया कि नूह अलैहिस्सलाम ने दुआ, ऐ मेरे रब मेरी मदद फरमा क्योंकि उन्होंने मुझे झुटलाया है। और इससे अगली आयत का खुलासा ये है कि ऐ नूह, हमारे हुक्म के मुताबिक हमारे सामने कश्ती तैयार कराओ ताकि हम दुरुस्त काम करने पर साथ साथ तेरी रहनुमाई करते रहें। बस जब हमारा हुक्म आए और तनूर जोश मारने लगे तो हर चरिंद और परिंद जानवर में से एक जोड़ा किश्ती में सवार कर और अपने घर वालों को भी, जिनके मुतल्लिक हमारा फ़ैसला पहले हो चुका है कि इनको सवार नहीं करना और ज़ालिमों के बारे में मुझसे बात ना करना, यकीनन वो डबो दिए जाएंगे। यानी अल्लाह ताला पहले ही नूह अलैहिस्सलाम को बता दिया था कि जब मेरे हुक्म के मुताबिक अज़ाब तूफ़ान का आ जाए तो हर किस्म के हैवानात पे से एक एक जोड़ा और खाने की मुनासिब चीज़ें कश्ती में सवार कर लेना ताकि नस्ल कायम रह सके, और साथ ही अपने घर वालों को भी सवार कर लेना जिनके बारे में अल्लाह ताला फ़ैसला कर चुका है। यानी जो काफर हैं इन पर तेरी दुआ नाफिज ना होगी, अल्लाह का अज़ाब इनको अपनी लपेट में ले लेगा, इससे अज़ाब टल नहीं सकता। और साथ साथ अल्लाह ने ये हुक्म भी दिया है कि जब मेरी तरफ से अज़ाब नज़र आ जाए तो काफरों और ज़ालिमों के बारे में मुझसे कोई बात ना करना, क्योंकि इनकी तबाही का मैं फ़ैसला कर चुका हूँ और मेरा फ़ैसला नहीं लिया जा सकता। अल्लाह जो चाहता है सो करता है। सबसे पहले कश्ती में कौन सा जानवर दाखिल हुआ? बाज़ लोगों ने जिक्र किया है कि हज़रत इब्ने अब्बास ने भी यही कहा है कि सबसे पहले परिंदों में से कश्ती में तोता सवार हुआ और जानवरों में से आखिरी जानवर गधा दाखिल हुआ। इब्लीस गधे की दुम पकड़कर कश्ती में सवार हो गया। तफसीर इब्ने अबी हातिम में है कि हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने वालिद से रवायत करते हैं कि जब नूह अलैहिस्सलाम ने किश्ती में हर किस्म के जानवरों का एक एक जोड़ा सवार कर लिया तो आपके साथियों ने कहा, हम कैसे मुतमईन हो सकते हैं, या यूँ कहा कि हमारे जानवर कैसे पुरसकून हो सकते हैं जबकि हमारे साथ शेर भी है। तो अल्लाह ताला ने इस पर बुखार मुसल्लत कर दिया और असनीन पर सबसे पहले बुखार इस वक्त पर नाजिल हुआ। फिर उन्होंने चूहे की शिकायत की कि हमारे खाने पीने के सामान को ख़राब कर देगा, तो अल्लाह ताला ने शेर की तरफ इल्हाम किया और इसने छींक ली तो इससे बिल्ली निकली और चूहा इसको देखकर कहीं छुप गया।
یہ روایت قابل حجت نہیں کیونکہ مرسل اور منکر ہے۔ تو بس خلاصہ یہ ہے کہ تیرے گھر والے جن کا کافروں کے بارے میں تیری دعا قبول ہو چکی ہے کہ وہ ڈبو دیے جائیں گے، تو ان کو اپنے ساتھ کشتی میں سوار نہ کرنا۔ ان میں نوح علیہ السلام کا بیٹا یام بھی تھا اور وہ غرق ہو گیا۔ یعنی جو تیری امت میں سے جو تجھ پر ایمان لا چکے ہیں ان کو کشتی میں سوار کرنا۔ اور اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس پر ایمان لانے والے تھوڑے تھے، حالانکہ نوح علیہ السلام میں ان میں ایک لمبا عرصہ رہے، 950 سال ان کو دن رات ہر طریقے سے ہر طرح سے تبلیغ کرتے رہے، ڈراتے دھمکاتے، رغبت شوق دلاتے، ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف بلاتے رہے۔ کشتی میں سوار لوگوں کی تعداد کتنی تھی؟ اس بارے میں مفسرین و مورخین کا اختلاف ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ عورتوں سمیت 80 افراد تھے۔ حضرت کعب فرماتے ہیں کہ 72 افراد تھے، اور یہ بھی کہا گیا کہ 10 افراد تھے۔ ایک قول یہ ہے کہ نوح علیہ السلام کے 3 بیٹے، یام بیٹے کی بیوی سمیت 4 بہویں بھی سوار ہوئی، اور صرف یام الگ ہوا اور نجات نہ پا سکا۔ اور یہ بات قرآن مجید کی آیت کے ظاہر صریح خلاف ہے، کیونکہ صاف تصریح ہے کہ آپ پر ایمان لانے والے دیگر لوگ بھی بچ گئے تھے، جیسے کہ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور مجھے اور میرے ساتھ ایمان لانے والوں کو بچا لے۔ اور بعض نے کہا کہ میں سوار 7 افراد تھے۔ نوح علیہ السلام کی بیوی جو کہ آپ کے تمام بیٹوں حام، سام، یافس، یام اور ان کی ماں تھی، ان میں یام طوفان میں غرق ہوا اور اہل کتاب اس کو کنعان کہتے ہیں، اور آبرہ طوفان سے پہلے فوت ہو گئی تھی۔ یہ ایک قول بھی ہے کہ وہ بھی ڈوبنے والوں میں شامل تھی، اس کے کفر کی بنا پر اس کے ہلاک ہونے کا فیصلہ ہو چکا تھا۔ اہل کتاب کا خیال تھا کہ وہ بھی کشتی میں سوار تھی، اس لیے اس لحاظ سے احتمال ہے کہ اس نے طوفان نوح کے بعد کفر کیا اور اس کو قیامت دن تک مہلت دے دی گئی ہو۔ اس بارے میں پہلا قول واضح ہے کہ نوح علیہ السلام دعا میں اللہ تعالیٰ سے عرض کیا تھا کہ اے اللہ، زمین کافروں میں سے کوئی چلتا بستا نہ چھوڑ، اور اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ جب تو اور تیرے ساتھی کشتی میں سوار ہو جائیں آپ یوں کہیں: تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہے جس نے ہم کو ظالموں سے نجات بخشی، اور یہ بھی دعا کرنا کہ اے پروردگار ہم کو مبارک جگہ اتارنا تو سب سے بہتر اتارنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اللہ تعالیٰ اور اس کی بات پر حمد و تعریف کریں۔ اس نے کشتی کو ہمارے لیے متی و مسخر کر دیا، اس کے ساتھ نجات دی، میرے اور میری قوم کے درمیان فیصلہ کیا، اور میری مخالفت اور تکذیب کرنے والوں کو ہلاک کر کے میری آنکھ کو ٹھنڈا کیا، جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ اور جس نے تمام قسم کے حیوان پیدا کیے، تمہارے لیے کشتی اور چوپائے بنائے جن پر تم سوار ہوتے ہو، تاکہ ان کی پیٹھ پر چڑھ بیٹھو، اور جب ان پر بیٹھ جاؤ تو پھر اپنے پروردگار کے احسان کو یاد کرو، اور کہو وہ ذات پاک ہے جس نے ہمارے زیر فرمان کر دیا اور ہم میں طاقت نہ تھی، اس کو اپنے بس میں کر لیتے، ہم پروردگار کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ اس طرح ہر کام کے شروع میں خیر و برکت کی دعا کا حکم ہے تاکہ انجام اچھا ہو، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نبی کریم کو مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کے موقع پر حکم فرمایا، اور یوں دعا کرو اور کہو: اے پروردگار، مجھے مدینے میں اچھی طرح داخل فرما، مکے سے اچھی طرح نکال، اور ہاں سے زور و قوت کو میرا مددگار بنا۔ اور فرمایا: اس میں سوار ہو جاؤں اللہ کے نام کے ساتھ، اس کا چلنا ٹھہرنا، بے شک میرا رب بہت بخشنے والا اور بہت مہربان ہے۔